दिल की गहराइयों से आप सबको ईद मुबारक। शुमाराल निशान में तुम डवाला यारिया ग्रुप पूरा कि ना काफी मसरूफ आदम यार बिल ما كم غاد بقول مش كاربار وش كم كاوش خير كارنا شعور مسوشيا يعني زو كاربار از جوار خراب نه يرو مقدرو كيزي كيك نخر مگا كيك نخر ما خوردم مثلا انت الاسيات ما زوش كان زوي روميسا روميسا ديزرتس یک دنا اونجا در تاکسی چلا سلام دیگه سلام کی بود دادا मतलब बाल ली हाली مو मारे दुकान पे شيء عجيب هنا هني वेलकम कर दो इनसे बस बाल मेला कि नफरा आया वेलकम करने जो वाला सर मुकद काटन मिलना यार बच्चे अजी ची खा रहा है वालेकुम रेस्ट करने हाय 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 خويا चाय तैयार شده علی برد باقی चाय خوردو चाय कॉफी वाला चाय विद कॉफी खाना वाला जो है ना अच्छे इंग्लिश ने जो इसमें से फारसी चाय खंजरे कॉफी गाट كده دارت زوی چش تو چه گره مو جوادی گمزون رفتی نیست دوست